हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का जमाना था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का जमाना, हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन और बड़ी लंबी चौड़ी हुकूमत है। रिवायत में लिखा है कि एक बुरी औरत जो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में थी, बुरी औरत थी और बेवा औरत थी। एक मरतबा वो एक मिट्टी के प्याले में, उस जमाने में मिट्टी का प्याला होता, तो वो बेवा औरत मिट्टी का एक प्याला ली हुई जिसमें तेल था, उसको लेकर कहीं रास्ते से जा रही थी। अब वो बुरी औरत थी, बेवा औरत थी, मिट्टी का प्याला हाथ में है, अंदर तेल है, उस बुरी औरत का पांव फिसल गया तो वो मिट्टी का प्याला उसके हाथ से गिर गया, वो मिट्टी का प्याला उसके हाथ से गिर गया और तेल जो था वो जमीन के अंदर चला गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है आप हजात खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फिर से कारी अहमद अली साहब का एक इमोशनल कर देने वाला बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, इस बयान को तवज्जो सुनिएगा, बहुत ही प्यारा बयान है। दोस्तों, इस बयान का टॉपिक है हजरत उमर और बूढ़ी अम्मा का तेल वाला वाकया। दोस्तों, बहुत ही प्यारा बयान है, इस बयान को तवज्जो सुनिएगा। चलिए दोस्तों, मिलकर सुनते हैं। अब वो बुरी औरत उस मिट्टी के प्याले को लेती है और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जो अमीरुल मोमिनीन है उनके पास आती है और आकर कहती है कि उमर मैं बेवा औरत हूँ, उमर मैं बेवा औरत हूँ, बुरी औरत हूँ, मैं तेल लेकर जा रही थी, मेरा पांव फिसल गया, वो तेल गिर गया, तेल जमीन के अंदर चला गया, उमर मुझे तेल मेरा वापस कर दे। वो औरत कह रही थी उमर आप तो अमीरुल मोमिनीन है, आप मेरा तेल मुझे वापस कर दीजिए। बस हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि औरत बेवा है बेचारी और कमजोर है और बुरी है, तो हजरत उमर ने फौरन हजरत अबू मूसा अशअरी को बुलाया। हजरत अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह ताला अन्हु जो बैतुल माल के सुपरवाइजर थे, हजरत उमर का बहुत बड़ा बैतुल माल था, उसको संभालने वाले हजरत अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अबू मूसा अशअरी को बुलाया और अबू मूसा अशअरी को कहा कि ये बुरी औरत का तेल गिर गया है, बैतुल माल में इसका प्याला लेकर जाओ और तेल भरकर वापस लाओ। बस हजरत उमर ने ऑर्डर दे दिया कि अबू मूसा इस औरत के पास से प्याला ले लो, बैतुल माल में जाओ और वहां से तेल भरकर वापस लाओ। बस हजरत अबू मूसा अशअरी आगे बढ़े तो वो बुरी औरत कहने लगी कि उमर, देखो बुरी औरत के अंदर कैसी हिम्मत, कहती है कि उमर मुझे बैतुल माल का तेल नहीं चाहिए, कहती मुझे बैतुल माल का तेल नहीं चाहिए, इतना मामूली तेल वो तो मैं रास्ते में किसी से भी मांगती तो वो मुझे दे देता, रास्ते में बहुत से घर थे, मैं किसी से भी मांगती तो वो दे देता, मुझे तो वो तेल चाहिए जो जमीन के अंदर चला गया है, मुझे वो तेल चाहिए जो जमीन के अंदर चला गया। हजरत उमर कहने लगे कि अरे बुरी औरत तुम कहीं पागल तो नहीं हो गई कि जो तेल जमीन के अंदर चला गया वो तेल मैं कैसे निकालूंगा। तो वो बुरी औरत कहने लगी उमर अगर तू नबी की सच्ची मोहब्बत रखता है और नबी का सच्चा फरमा बरदार है तो मैं तुझे खुदा का वास्ता देकर कहती हूँ कि जो तेल चला गया उस तेल को वापस निकाल कर दे। अब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु हैरान, ऐसा होना तो मुश्किल है कि मुश्किल है। जैसा लिखा है कि अकबर का जब जमाना था तो उसके जमाने के अंदर एक मुल्ला नसीरुद्दीन थे, आपको मालूम है अकबर बिरबल के जहाँ वाकई आते हैं तो वहाँ मुल्ला नसीरुद्दीन का वाकई आता है, ये अकबर का वजीर था। तो मुल्ला नसीरुद्दीन के बारे में लिखा है कि एक मतलब अपने बच्चे को बुलाया और कहा कि मुझे दही खाने का बहुत शौक हुआ, दही समझ चलिए आप, कहा मुझे दही खाने का बहुत शौक हुआ है, तू जाकर दही लेकर आ। तो उनके बच्चे ने कहा कि अब्बा मुझे पैसा दो तो मैं दही लेकर आऊँ। तो अब्बा मुल्ला नसीरुद्दीन कहने लगे अरे पैसा देकर तो पूरी दुनिया दही लाती है, मैं तो कहता हूँ बगैर पैसे के जाओ दही लेकर आ। अब वो बच्चा भी बड़ा होशियार था, गया प्याला लेकर गया, थोड़ी देर में जैसे प्याला भरा हुआ हो इस तरीके से लाकर टेबल पर रख दिया। अब मुल्ला नसीरुद्दीन जब खाने बैठे और उसको खोला तो देखा उसमें दही तो है नहीं, उसमें दही नहीं, तो बेटे से कहा बेटा तो दही नहीं लाया, तो कहा कि दही हो कोई खाए तो उसमें क्या कमाल की बात है, दही ना हो फिर खा लो ये कमाल की बात है। तो यहाँ पर भी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का मामला, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु को उस बुरी औरत ने कहा कि मुझे बैतुल माल का तेल नहीं चाहिए, तेल तो मुझे चाहिए होता तो कोई भी साहबी का दरवाजा खिटखिटाती वो मेरे प्याले को भर देता, लेकिन मुझे तो जो तेल जमीन में गया वो तेल मुझे वापस चाहिए। अब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु हैरान है, उस बुरी औरत को बहुत समझाते लेकिन वो बुरी औरत तो एक ही बात कहती कि ए उमर अगर तू सच्चा अमीरुल मोमिनीन है, अगर तू सच्चा मोमिन है, अगर तू नबी का सच्चा फरमा बरदार है तो आज खुदा के साथ मामला जोड़ दे और वो तेल जो जमीन में गया वो तेल मुझे वापस लौटा दे। अब वो बुरी औरत अड़ गई, सारे सहाबा देख रहे। रिवायत के अंदर है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक चमड़े का टुकड़ा उठाया और उस पर कुछ लिखा। मेरे भाइयों कान खोल कर सुनना, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक चमड़े का टुकड़ा उठाया और उस पर कुछ लिखा और उस बुरी औरत को दिया और कहा कि जिस जमीन में तेरा तेल ढक गया वहां जाकर इस चमड़े को रख दे, खुदा की कुदरत से तेल वापस निकल आएगा। बस वो बुरी औरत ने इस चमड़े के टुकड़े को लिया, देहात की रहने वाली औरत। रिवायत में लिखा है कि वो बुरी औरत आगे चल रही और साहबा किराम का मजमा पीछे चल रहा है, इसलिए कि हर साहबी देखना चाहता है कि आखिर ये कौन सी करामत है कि जो तेल जमीन में चला गया एक चमड़े का टुकड़ा रखो तो वो तेल वापस आ जाता है। सारे साहबा पीछे चल रहे, वो बुरी औरत जाती है और जिस जगह उसका तेल गिर गया बस जाकर चमड़े के टुकड़े को रखती है। साहबा किराम ने हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं खुदा पाक की कसम मैंने अपनी आंखों से देखा उस बुरी औरत ने चमड़े का टुकड़ा रखा किया कि जमीन फटती है और सारा तेल निकलता है और वो औरत अपने प्याले को भरकर चली जाती है, वो औरत अपने प्याले को भरकर चली जाती है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते वो औरत चली जाती, चमड़े का टुकड़ा वहीं पड़ा और अभी भी उसमें से तेल निकल रहा है। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते लेकिन हम में से किसी की हिम्मत नहीं होती कि उस चमड़े के टुकड़े को उठाकर देखे कि उसमें क्या लिखा है, इसलिए कि किसी का खत पढ़ना ये भी तो अमानत के खिलाफ है। और फिर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का जलाल, रौब और दबदबा कि सारे लोग उनकी वजह से कांपते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते किसी की हिम्मत नहीं होती साहबा किराम में से कि आगे बढ़े और चमड़े के टुकड़े को उठाए और देखे कि उसने उमर फारूक ने क्या लिखा। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते जब सब साहबा खड़े थे तो मैं आगे बढ़ा और मैंने उस चमड़े के टुकड़े पर कपड़ा रख दिया ताकि बेटा भी बाप के खत को पढ़ नहीं सकता है, एक बेटा भी बाप के खत को पढ़ नहीं सकता तो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के ऐप को कैसे मालूम कर सकता है।
तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के खत के ऊपर कपड़ा रख दिया। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते मैंने मेरे अब्बा के खत पर कपड़ा रखा और इसी तरीके से चमड़े के टुकड़े को उठाया और मैं सीधे हजरत उमर के पास जाने लगा। सारे सहाबा मेरे पीछे आने लगे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते मेरे अब्बा बैठे थे, मैंने जाकर वो चमड़े का टुकड़ा दे दिया। फरमाते हैं कि मैंने चमड़े का टुकड़ा दिया। सारे सहाबा हजरत उमर की निगाह को देखने लगे और कहने लगे कि उमर आखिर बताओ तुमने चमड़े के टुकड़े पर क्या लिखा था, बता दो तुमने चमड़े के टुकड़े पर क्या लिखा था कि जिसकी वजह से जमीन ने तेल वापस लौटा दिया। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु रोने लगे, अल्लाह समझ नसीब फरमाए। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु रोने लगे, बहुत देर तक रोते रहे। उसके बाद कहा कि ए लोगों, मैंने उस चमड़े के टुकड़े पर दो बातें लिखी थी। एक बात तो ये लिखी कि ए जमीन, मैं भी खुदा का मखलूक हूँ, तू भी खुदा की मखलूक है, तुझे खुदा का वास्ता है कि इस बुरी औरत का तेल वापस लौटा दे। एक बात तो ये लिखी और दूसरी बात मैंने ये लिखी कि ए जमीन, इस बुरी औरत का तेल वापस लौटा दे, अगर नहीं लौटाएगा किसी बेनमाजी को तेरे अंदर दफन कर दूंगा, किसी बेनमाजी को तेरे अंदर दफन कर दूंगा। मेरे भाइयों, इस हदीस के बाद लिखा है कि जमीन के अंदर जो चीज नामुमकिन थी जमीन ने उसको मुमकिन किया, लेकिन किसी बेनमाजी को अपने अंदर आने नहीं दिया। मेरे भाइयों, इससे मालूम हो गया जब कोई बेनमाजी का जनाजा उठता है और कब्रिस्तान के अंदर जाता है, हमारे नबी फरमाते हैं उस जमीन के अंदर से आवाज आती है कि बड़ा खराब मुर्दा हमारे अंदर आया है, हम इसके साथ बहुत बुरा मामला। पहले इरादा करो, नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह। कितने वक्त की नमाज पढ़ेंगे? पढ़ेंगे भाई 5। और मेरी ये बात सुनने के बाद तो मुझे यकीन है कि मेरा हर भाई, मेरी हर बहन, मेरी हर माँ इंशाल्लाह, ये जोहापुर वाले, मुझे पूरी उम्मीद है, बहुत उम्मीद लेकर आया हूं मेरे दोस्तों, एक दर्द दिल लेकर आया कि जोहापुर का हर भाई नमाजपुर बन जाएगा इंशाल्लाह। अरे बनेगा इंशाल्लाह। लेकिन मेरा साथ तो इसे जरा बाकी अलम देर लगेगी, चलेगा ना आप लोगों को? मैं मौलाना हबीब साहब, इजाजत, आपको भी परमिशन है आज? इनकी बीवी भी इनको पूछती होगी कौन आने वाला है, कहते होंगे कारी अहमद अली, तो बीवी भी सर पकड़ती होगी कि वो क्यों आता भाई। भाई नमाज का वाक्य सुना दो ना। हाँ, लेकिन मेरा साथ देना मेरे दोस्तों। अल्लाह तबारक व तआला ने एक नबी, जो सबसे पहले नबी हजरत आदम, अल्लाह तबारक व तआला ने एक नबी, जो सबसे पहले नबी हजरत आदम को पैदा किया ना। मैं जल्दी बता दूं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, अल्लाह तबारक व तआला ने कहां भेजा? जल्दी को कहां भेजा? जोर से कहां भेजा? जन्नत में। चलो जन्नत में हजरत आदम भी है, जन्नत में हजरत हव्वा भी, और अल्लाह तबारक व तआला ने कहा खाओ खाओ पियो, जन्नत है जन्नत है, घूमो खाओ पियो, लेकिन एक दरख्त के करीब मत होना। भाई अल्लाह ने कहा ना एक दरख्त के करीब, वला तक़रबा हाज़िहि शजरा फतकूना मिनज़्ज़ालिमीन। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया आदम और हव्वा जन्नत में खाते रहो, पीते रहो, घूमते रहो, लेकिन एक दाने के करीब, एक दाने के ऊपर एक बात बता दो, वो कितने दाने थे जिससे हजरत आदम को रोका गया था? भाई पूरा दरख्त नहीं था। अल्लाह ताला ने कहा पूरी जन्नत हो, कहां से कहां तक जन्नत। अल्लाह ने कहा पी, 3 दाने थे गेहूं के, छोटे छोटे गेहूं जैसे। अल्लाह ने कहा बस 3 दाने मत खाना। लेकिन आदम को किसने भड़काया? शैतान ने। किसने भड़काया? और शैतान भी बड़ा चालू है, डायरेक्ट आदम को नहीं भड़काया, पहले किसको भड़काया? और बीवी बोले आदमी करे, पहले किसको भड़काया? तो बीवी ने कहा कि खा लो। तो आदम तो बेचारे घबराते थे, कहा मैं नहीं खाऊंगा। कितने दाने थे? तो बीवी ने कहा, बीवी ने सुना, बीवी ने क्या कहा? बीवी ने कहा कि 3 दाने हैं, एक काम करो 2 मैं खा लेती हूँ, 1 तुम खाओ। अपने लिए कितना रखा? बीवी बड़ी चालाक होती ना, कहा मेरे लिए डबल, मैं 2 खाऊं और तुम। अब क्या करे? खा लिया। बीवी ने कितने खाए? 2। आदम ने कितना खाया? 1। बीवी ने, औरत ने कितना खाया? डबल। मर्द ने कितना खाया? तो अल्लाह ताला ने भी फैसला कर दिया, आज जब विरासत तकसीम होती है तो कहते हैं मर्द को डबल, औरत को सिंगल। अरे फैसला हो गया ना, आज जब विरासत तकसीम होती है तो मर्द को लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, मर्द को डबल, औरत को सिंगल। क्यों? इसलिए तुम्हारी मां ने डबल वहां खा लिया था। और वो हजरत आदम ने खाया, जो दाना खाया ना उसमें कुछ नहीं निकला। सुनना, हजरत आदम ने जो दाना खाया उसमें कुछ, इशारे में समझ लो, कुछ निकला। और माँ हव्वा ने कितने दाने खाए? एक को दबाया ना तो पानी निकला, दूसरे को दबाया तो खून निकला। एक को दबाया, किताबों में लिखा फतहुल बारी में, एक को दबाया तो पानी निकला, दूसरे को दबाया तो खून निकला। अल्लाह ताला ने भी कह दिया तूने दाने का पानी भी निकाला, दाने का खून भी निकाला। अल्लाह ने औरतों की आंखों में जितना पानी दिया ना 99% दिया, मर्दों को 1% दिया। इसलिए देखा वो औरत रोती कि नहीं रोती? आपकी बीवियां नहीं रोती? थोड़ी बात में आपने देखा वो ऐसा रोती जैसे इसके ऊपर कोई मातम हो गया हो। वो मर्द के ऊपर मुसीबत पर मुसीबत है, रोना ना आवे, औरत को थोड़ी बात पर तो अल्लाह ने खून भी उन पर मुसल्लत कर दिया और पानी भी उनके ऊपर मुसल्लत, जैसी करनी वैसी। अरे बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? हाँ, तो बात चलो, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया दाने के करीब मत होना। हजरत आदम भी करीब हो गए, हजरत हव्वा भी करीब हो गई। अल्लाह ताला नाराज हो गया। भाई सुनना, नमाज के बारे में बता रहा हूं, अल्लाह ताला नाराज हो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया अब जन्नत में नहीं रखूंगा, अब जमीन पर जाना होगा। आदम भी दुनिया में आ गए, हव्वा भी दुनिया में आ गई। हजरत आदम और हव्वा दोनों के दोनों कहां पर? अब मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने दोनों को अलग कर दिया, आदम को भी अलग और हव्वा को भी अलग। कितने साल तक? 300 साल। अरे कौन, कितनी जुदाई हो गई? 300 साल मियां बीवी में जुदाई हो गई। अब सुनना, हजरत आदम अलैहिस्सलाम 300 साल रोए। सुनना, कितने साल रोए? साथ में को कितने साल रोए? 300 साल रोने के बाद एक सुबह ऐसी हुई, अल्लाह तबारक व तआला को रहम आया। अल्लाह तबारक व तआला को 300 साल रोने के बाद एक सुबह ऐसी हुई, बिल्कुल सुबह का वक्त, अल्लाह तबारक व तआला को रहम आया। अल्लाह ताला ने कहा आदम, ए आदम आज मैं तुझको माफ करने वाला हूं, ए आदम आज मैं तुझको माफ करने वाला हूं, लेकिन एक दुआ मैं बताता हूं, तू पढ़ेगा मैं माफ करूंगा, और सिर्फ तू नहीं, कयामत तक कोई भी पढ़ता जाएगा मैं उसको माफ करता जाऊंगा।
मैं दुआ बताई कि नहीं बताई? 300 साल के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने दुआ बताई। मेरे दोस्तों आपको भी वो दुआ याद होगी, मेरे साथ में पढ़ो। कौन सी दुआ? रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने 300 साल रोने के बाद सुबह के बिल्कुल सन्नाटे में ये दुआ पढ़ी। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम मैंने तुझको माफ भी कर दिया, सिर्फ माफ नहीं किया बल्कि तुझको अपना नबी भी बना दिया। हो गए नबी बना। हजरत आदम बड़े खुश हो गए, हजरत आदम बड़े खुश। उसी वक्त अल्लाह अकबर, उसी वक्त अल्लाह क्या शुरू किया? शुरू करवाने वाला कौन? उन आदम को क्या पता था? कुछ पता था, लेकिन अल्लाह ही ने शुरू करवाया। हजरत आदम ने कितनी रकात पढ़ी? सुना, हजरत आदम ने 2 रकात पढ़ी, पढ़ ली 2 रकात, माफी हो गई। शुक्राने की कितनी रकात पढ़ी? 2 रकात पढ़ी। अब सुना, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए। अरे हमारे नबी कहां गए थे? वहां क्या मिला? नमाजें। अरे कितनी नमाजें मिली? पहले 50, कम कराते गए 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, कितनी कम करा दी? 5 करा दी ना, 5 करा दी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया? अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे महबूब तेरी उम्मत को फजर की नमाज दे दे। तेरी उम्मत को कौन सी नमाज दे दे? फजर की। और कितनी रकात दे दे? 2 रकात। इसलिए कि यही 2 रकात मेरे आदम ने भी पढ़ी थी, यही 2 रकात मेरे आदम ने भी पढ़ी थी। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मेरे महबूब ये आदम ने भी 2 रकात पढ़ी थी, तेरी उम्मत पर भी 2 रकात फजर की फर्ज कर दे। तेरी उम्मत का कोई भी आदमी फजर की 2 रकात पढ़ता जाएगा, मैं वो सवाब अता करूंगा जो आदम को 300 साल रोने के बाद अता किया था। आदम को जो सवाब और रहमत 300 साल के बाद नसीब हुई, तेरी उम्मत का कोई भी फर्द बशर फजर की 2 रकात पढ़ेगा, वो सवाब अता करूंगा जो मैंने आदम को अता किया था। अरे मेरे जौहापुरा के भाइयों, फजर पढ़ता जा और आदम जैसा सवाब हासिल करता जा। करोगे इंशाअल्लाह? फजर पढ़ने में ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट में 300 साल रोने का सवाब मिले, इससे बढ़कर कहां खजाना मिलेगा? अरे मिलेगा इससे बढ़कर खजाना? चलिए, तो फजर का मामला हो गया। अब मैं आओ एक दूसरे नबी पर। आपने नाम सुना होगा, हजरत इब्राहिम। सुना नहीं सुना? मैं जल्दी जल्दी बताऊं, हजरत इब्राहिम का नाम सुना ना? वो अपने बेटे को लेकर चले थे। अरे गए थे ना बेटे, कौन बेटे? हजरत इस्माइल को लेकर गए थे मीना के मैदान में गए थे। और क्यों गए थे? कि बेटा आज तुझे जमीन पर लिटाने वाला और तेरे गले पर छुरी चलाने वाला, ए बेटा बता चलाऊं कि ना चलाऊं? ए बेटा चलाऊं कि ना चलाऊं? तो बेटे इस्माइल ने कहा, ना अब्बा। अरे कोई बाप अपने बेटे के गले पर छुरी चलाता? बिल्कुल मत चलाना। अब्बा ने कहा, बेटा ये बाप चलाना नहीं चाहता, लेकिन अल्लाह का हुक्म है कि चला। बेटे इस्माइल की उम्र 9 साल की थी, कहा अल्लाह का हुक्म है तो 1 नहीं 100 जान होगी, इस्माइल सब कुर्बान कर देगा। किसके हुक्म पर छुरी चलेगी? अरे किसके हुक्म पर चलेगी? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या अबति फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल को कहां लिटाया? जमीन पर लिटाया। अरे कौन? जमीन पर लिटाया, छुरी तेज कर दी। छुरी और तैयारी भी कैसी तैयारी थी आपको बताऊं? इतनी पक्की तैयारी थी कि जब छुरी तेज की ना, तेज, तो हजरत इस्माइल ऐसे लेटे थे, जैसे मैं बैठा हूं ना, इस तरह हजरत इस्माइल लेटे थे और छुरी यहां रख दी। कहां रख दी? जले। लेकिन फौरन इस्माइल की उम्र कितनी थी? अब्बा को कहा छुरी हटाओ, छुरी हटाओ। अब्बा ने छुरी हटाई। कहा बेटा इरादा बदल गया? कहा ना। तो कहा क्यों छुरी हटवाता है? कहा इरादा नहीं बदला, लेकिन आप जो ज़बह कर रहे हो वो तरीका अच्छा। कहा क्यों? कहा मुझको उल्टा लिटा दो, मुझको उल्टा लिटा दो और यहाँ गर्दन पे छुरी रखो, मुझको उल्टा लिटा दो। तो अब्बा ने कहा ये क्या, क्यों उल्टा लिटाऊं, गर्दन पे छुरी रखो? कहा अब्बा जब तुम छुरी चलाओगे ये मेरा गला कटेगा, खून निकलेगा, बाप तो बाप है, तुम रोगे, मेरा चेहरा देखकर रोगे, मेरा चेहरा देखकर रोगे। अरे मेरा अब्बा मुझको उल्टा लिटा दो ताकि तुम छुरी चलाते जाओ, खून निकलता जाए, मेरा चेहरा नहीं अल्लाह का चेहरा तुम्हारे सामने होगा। कुर्बानी इसी को कहते हैं कि बंदा करे और अल्लाह देखे, दरमियान में कोई भी ना आवे, दरमियान में कोई भी। मेरे दोस्तों इतनी पक्की तैयारी, छुरी भी रख दी, उल्टा लेट गए, छुरी रख दी। कुरान करीम ने कहा बात बिल्कुल पक्की होने वाली कि अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान पर जिब्राइल को कहा, ए जिब्राइल जल्दी जानवर लेके जाओ, मेरा इब्राहिम इस्माइल पर छुरी चलाए। उससे पहले जानवर पहुंच जाना चाहिए। अभी तो हजरत इब्राहिम छुरी चलाते कि जिब्राइल आए, इस्माइल को खींचा, जानवर को रखा और छुरी चली। जब चली तो हजरत इब्राहिम ने देखा बेटे पर नहीं चली, किस पर चल गई? और अल्लाह ने क्या कहा? इब्राहिम तू कामयाब हो गया। इब्राहिम तू, अल्लाह ने क्या जुमला फरमाया? क़द सद्दक़त अर्रुया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्ना हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन व फ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम व तरकना अलैहि फ़िल आख़िरीन सलामुन अला इब्राहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इब्राहिम तूने सच कर दिखाया। मेरे दोस्तों हमारे नबी मेराज पर, भाई कहो हमारे नबी। अब सुनना, यहाँ हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, अब इस्माइल पर तो छुरी नहीं चली, किस पर चली? तो हज़रत इब्राहिम खुश होंगे कि नहीं होंगे? वह जब खुश हो गए, ओ हो बेटा तो खड़ा है, बेटे की जान बच गई और छुरी तो चली तो जानवर पर चली। हज़रत इब्राहिम इतने खुश हो गए, अल्लाह अकबर। कहो भाई अल्लाह। कितनी रकत पड़ी? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए और हज़रत इब्राहिम ने जो 4 रकात पढ़ी ना, बिल्कुल ज़ोहर का वक्त था। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए, 5 नमाजें मिली। अल्लाह ने फरमाया फजर की नमाज़ पढ़ना, तेरा उम्मती पढ़ेगा, हज़रत आदम की तरह सवाब अता करूंगा। अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे नबी तेरे उम्मतियों को कह दे ज़ोहर का वक्त हो जाए 4 रकात नमाज पढ़े जैसे मेरे इब्राहिम ने पढ़ी थी। तेरा उम्मती 4 रकात ज़ोहर पढ़ के मस्जिद से निकलता जाएगा, मैं वो सवाब अता करूंगा जो एक बाप के बेटे की कुर्बानी पर सवाब मिलता है।
حضرت ابراہیم کو جو ثواب ملا اپنے بیٹے کے گلے پر چھری رکھنے کا، ظہر پڑھنے والے ہر امتی کو حضرت ابراہیم کی طرح ثواب عطا کروں گا. یہ ظہر پڑھ کے نکلتا ہوگا اور میں لکھتا رہوں گا یہ وہ شخص ہے جس نے اپنی اولاد کو میرے راستے میں قربان کر دیا ہے. میں تو فجر پڑھے تو آدم جیسا ثواب، ظہر پڑھے تو ابراہیم کی قربانی جیسا ثواب. چلو آگے سن رہے ہو نا. ایک اور نبی گزرے، ان کا واقعہ سنو گے تو عقل حیران ہو جاتی ہے. حضرت عزیر. کون؟ حضرت عزیر. یاد رہے گا انشاءاللہ. بہت سو کے نام بھی ہوتے ہیں ماشاءاللہ، بڑا پیارا نام ہے عزیر. ایک نبی گزرے حضرت وہ ایک وادی میں چل رہے، ایک جنگل میں چل رہے. چلتے چلتے ان کو خیال آیا، بھائی اتنا خیال آیا کہ اللہ تو ہم کو مار دے گا، ہم قبر میں چلے جائیں گے، ہم ہڈی بن جائیں گے، سڑ جائیں گے، گل جائیں گے. اللہ تو پھر واپس کیسے پیدا کرے گا؟ اللہ تو واپس کیسے؟ کس کو خیال آیا؟ حضرت، حالانکہ تھے کون؟ نبی تھے، لیکن خیال آیا، بس ایک خیال آیا کہ اللہ تو مار دے گا، ہم سڑ جائیں گے، گل جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، ارے ہمارا وجود ختم ہو جائے گا، اللہ پھر واپس ہم کو کیسے پیدا کرے گا؟ بس نبی کے دل و دماغ میں یہ خیال آیا کہ قرآن کریم میں لکھا اللہ تعالیٰ نے موت دے دی اسی وادی میں. کس کو؟ حضرت موت دے دی. چلو حضرت عزیر علیہ السلام کا بھی سال ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ ہاں. موت دینے والا کون اور زندہ کرنے والا کون؟ اللہ نے 100 سال کے بعد پھر زندہ کیا. کتنے سال کے بعد؟ اللہ نے فرمایا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَ. اللہ نے 100 سال کے بعد کس کو زندہ کیا؟ حضرت عزیر کو. اب حضرت عزیر کتنے سال کے بعد زندہ ہوئے؟ ارے بتاؤ 100 ایئرز میں پوری سینچری میں دنیا بدل جائے گی کہ نہیں بدل جائے گی؟ اب حضرت عزیر اٹھے، ابھی تو آنکھ کو ملا، بھائی 100 سال کے بعد اٹھے، یوں آنکھوں کو ملتے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کم لبست. اے عزیر کتنی دیر کے بعد اٹھا؟ اے عزیر کتنی دیر کے بعد؟ تو حضرت عزیر نے کیا کہا؟ لبست یوما او بعد یوم. ایسا لگتا ہے کہ 24 گھنٹے یا 12 گھنٹے کے بعد اٹھاؤں. حضرت عزیر نے کیا کہا؟ ایسا لگتا ہے کہ ابھی تو سویا تھا لیکن تھوڑا لمبا سو گیا، 24 گھنٹے سو گیا کہ 12 گھنٹے سویا کہ اس سے کم سویا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا نہ 24 نہ 12 نہ اس سے کم، 100 سال کے بعد تو اٹھا ہے. کتنے سال کے بعد اٹھا ہے؟ اور اللہ نے کہا جا دیکھ باہر نکل تو معلوم ہوگا. حضرت عزیر علیہ السلام 2-4 گلی میں گئے، سمجھ گئے یہاں تو کوئی پہچانتا کوئی پہچانتا نہ میرا گھر نہ میرا در، کچھ بھی نہیں. 100 سال گزر گئے. بس حضرت عزیر علیہ السلام نے کیا کہا؟ اللہ میں سمجھ گیا، 100 سال سلانے کے بعد مجھے زندہ کیا، میں سمجھ گیا اللہ، میں سمجھ گیا تو کسی کو بھی مار سکتا ہے اور کتنے ہی سالوں کے بعد تو جلا بھی سکتا ہے. بھئی کرنے والا کون؟ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے فرمایا عزیر یہ بات پہلے سمجھ گیا ہوتا تو اچھا ہوتا، اس لیے کہ جو خدا پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا کیا وہ دوسری مرتبہ پیدا نہیں کر سکتا؟ ارے کر سکتا کہ نہیں کر سکتا؟ خیر میرے دوستو، یہ جو واقعہ ہوا نا یہ عصر کا وقت تھا. کون سا وقت تھا؟ یہ چلے جانا اور اس کے بعد میں اٹھنا، یہ سب وقت کون سا تھا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے، فجر کی نماز بھی مل گئی، ظہر کی نماز بھی مل گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے میرے نبی تو میرا محبوب ہے، میں تجھ کو ایک عصر کی نماز دیتا. کون سی نماز دیتا؟ عصر کی نماز دیتا. وہ 4 رکعت دیتا جو حضرت عزیر نے پڑھی تھی. اور یاد رکھ تیرا امتی عصر پڑھے گا، مسجد سے نکلے گا، اس کے دل میں وہ ایمان اور یقین بھروں گا جو میں نے میرے نبی عزیر کے دل میں بھر دیا تھا. عصر پڑھ کے نکلے گا، وہ ایمان اور یقین اس کے دل میں رکھوں گا جو میں نے حضرت. چلو اب کون سی نماز آئی؟ زور سے کون سی نماز؟ حضرت ایوب. کون؟ حضرت ایوب علیہ السلام. ایک بات بتا دو، حضرت ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے تھے. بھائی کیا ہو گئے تھے؟ بیمار، بدن میں پھوڑے پھنسی. حضرت ایوب علیہ السلام بہت بیمار ہوئے بہت بیمار ہوئے. اور ایک بات سننا، ایک مرتبہ یہ قرآن کریم میں لکھا، میں تفصیل میں نہیں جاتا، ایک مرتبہ بیوی کے ساتھ کچھ معاملہ، کچھ جھگڑا ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند، اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آیا. اللہ تعالیٰ نے کہا ایوب میں تجھ سے ناراض ہو گیا. اللہ نبی کو کہے ناراض ہو گیا تو بتاؤ نبی کا دل تڑپے گا کہ نہیں تڑپے گا؟ اب حضرت ایوب روئے، اس کے بیوی کے ساتھ ایک معاملہ ہو گیا اور اللہ تعالیٰ ناراض ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے کہا ایوب میں تجھ سے ناراض ہو گیا. حضرت ایوب روئے اتنا روئے کہ قرآن کریم نے کہا کہ رونے والے روتے ہیں لیکن ایوب جیسا رونے والا کوئی نہیں ہوگا. ارے قرآن نے کہا کہ نہیں کہا وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب؟ اسی میں اللہ نے آگے فرمایا نعم العبد انه اواب. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا بندہ ایوب ایسا رونے والا کہ ان کا رونا دیکھ کر اللہ نے کہا جا ایوب میں تجھ سے راضی ہو گیا. ایوب میں تجھ سے. اب جیسے حضرت ایوب کو معلوم ہوا کہ اللہ راضی ہو گئے، اللہ اور کتنی رکعت کا ارادہ کیا نا، کتنی رکعت کا، لیکن وہ رونا بندی نہیں ہو رہا. پہلی رکعت میں بھی رو رہے، دوسری رکعت میں بھی رو رہے، تیسری رکعت میں بھی رو رہے، چوتھی رکعت میں اٹھنے گئے تو زمین پر گر پڑے. بھائی چوتھی رکعت میں اٹھنے گئے تو زمین پر گر پڑے. کوشش کر رہے اٹھنے کی. اللہ نے کہا بس ایوب یہ 3 رکعت پڑھ لے، ثواب میں تجھ کو 4 کا دینے والا ہوں، لیکن 3 ہی پڑھ لے. بس ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے، فجر مل گئی، ظہر مل گئی، عصر مل گئی. اللہ تعالیٰ نے کہا جب سورج غروب ہو تیری امت کو کہنا کہ 3 پڑھے. نبی نے کہا 4 کا نہیں پڑھے گا 3. جب ایوب کو 3 پہ 4 دوں گا تیری امت کو بھی 3 پہ 4 دوں گا. تیری امت کو بھی 3 پہ 4، تیری امت کو کہنا 3. اور حضرت ایوب روتے تھے، جلدی 3 رکعت پڑھی. اللہ نے کہا میرے نبی مغرب کی نماز میں چھوٹی سورت ہوگی، 3 رکعت پڑھنا، لیکن یاد رکھنا ایوب کے رونے پر جو ایوب کو انعام دیا تھا تیری امت کو مغرب پر وہ انعام میں دے کے رہوں گا. اب کون سی نماز رہ گئی؟ اب ہمارے نبی کہاں پر ہے؟ کیا کہا؟ کہہ تو سبحان اللہ. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا اللہ تو میری امت سے کتنا پیار کرتا، اگر میری امت فجر پڑھے تو آدم جیسا ثواب دے گا، ظہر پڑھے تو ابراہیم کی قربانی جیسا ثواب دے گا، عصر پڑھے تو عزیر کا ایمان جیسا ایمان عطا کرے گا، مغرب پڑھے تو ایوب کے رونے کا ثواب دے گا. اللہ تو کتنا پیارا. اللہ نے فرمایا تیری امت سے میں محبت کرتا ہوں، تیرے صدقے محبت کرتا ہوں. تیری امت سے محبت کرتا ہوں لیکن کس کی وجہ سے کرتا ہوں؟
چونکہ تیرا امتی ہے اس لیے نبی جیسا ثواب دوں گا. فجر پڑھ آدم جیسا ثواب لے جا, ظہر پڑھ ابراہیم جیسا ثواب لے جا, عصر پڑھ عزیر جیسا ثواب لے جا, مغرب پڑھ ایوب جیسا ثواب لے جا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نے میری امت کو 4 نماز دی اور چاروں نمازوں میں نبی کا واقعہ بتایا. ایک نماز میری طرف سے بھی تو دے دے. نبی نے معراج پر کہا اللہ ایک نماز میری طرف سے بھی. اللہ نے کہا 5ویں عشاء کی نماز وہ نماز ہے جو تو پڑھے گا تیرا امتی پڑھے گا. اس سے پہلے جتنے نبی آئے جتنی قوم آئی کسی نے بھی عشاء نہیں پڑھی ہے. کسی نے بھی عشاء, حدیث میں لکھا جتنے نبی آئے جتنے لوگ آئے کبھی کسی نے عشاء نہیں پڑھی. ارے میرے دوستو کوئی نبی نے عشاء نہیں پڑھی, کوئی امت نے عشاء نہیں پڑھی. اللہ نے معراج پر کہا یہ نماز صرف تو پڑھے گا تیرا امتی پڑھے گا. اور یاد رکھ فجر پڑھے تو آدم ملے, ظہر پڑھے تو ابراہیم ملے, عصر پڑھے تو عزیر ملے, مغرب پڑھے تو ایوب ملے. ارے تیری امت کو کہ عشاء پڑھے تو ہاتھ پکڑ کے محمد ملے گا اور ہاتھ پکڑ کے امتی کو جنت میں پہنچائے گا. عشاء میں کون ملتا؟ اسی لیے لکھا ہے کہ سب سے بھاری نماز عشاء کی معلوم ہوتی ہے. ارے ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ عشاء جتنی چھٹتی ہے نا کوئی نماز نہیں چھٹتی. کیوں؟ اس لیے اس کا ثواب بہت بھاری. شیطان کہتا ہے آدم کا ثواب لے جا, ابراہیم کا لے جا, عزیر کا لے جا, اور مغرب میں تو سب کو لاتا ایوب کا لے جا. لیکن عشاء میں کہتا نہیں ٹی وی سیریل, ٹی وی پروگرام, 2020 کرکٹ کی میچ, عشاء میں آنا نہیں. شیطان کہتا ہے عشاء میں آنا نہیں, اس لیے کہ آئے گا دوسری نمازوں میں آئے گا, دوسرے نبیوں کا ثواب لے جائے گا. عشاء میں آئے گا تو محمد کو لے کر چلا جائے گا. کسی نبی نے عشاء کی نماز پڑھی؟ کسی قوم نے پڑھی؟ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے دوستو اب بتاؤ اب 5 وقت کی نماز پڑھو گے نہیں پڑھو گے؟ دیکھو ثواب ہے, رحمت ہے, برکت ہے, مغفرت ہے, لیکن اس سے بڑھ کر کیا ثواب ملے گا کہ فجر پڑھ کے نکلتا ہوگا اور ہمارا نبی فخر کرتا ہوگا اے آدم تجھے 300 سال پر جو ملا میرے امتی کو 10 منٹ میں ملا. ہوگا کہ نہیں؟ ظہر پڑھ کے نکلے گا, ہمارے نبی قبر میں فخر کرتے ہوں گے ابراہیم اسماعیل کو لٹا دیا تھا, چھری چلانے والا تھا, ارے میرا امتی کو دیکھ 4 رکعت ظہر پڑھ کے آیا, وہ ثواب لے کے جا رہا جو تو لے کر گیا تھا. میرے دوستو ہمارے نبی عصر میں فخر کریں گے, مغرب میں فخر کریں گے, اور جب ہم عشاء پڑھتے ہوں گے تو نبی کیا کہتا ہوگا؟ نبی قبر مبارک سے کہتا ہوگا میرا امتی عشاء پڑھ لیا, فکر مت کر میں تیرا بن گیا تو میرا بن گیا. میرے دوستو یہی بات میں نے سورت میں بتائی. 50 سے زیادہ لوگوں نے مجھ سے کہا تھا, 50 سے کم یا زیادہ اتنا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مولانا اس واقعے کے بعد تو ہم نے طے کر لیا اگر 10 منٹ میں آدم کا ثواب ملتا ہو, 10 منٹ میں ابراہیم کی قربانی ملتی ہو, 10 منٹ میں عزیر کا ایمان ملتا ہو, 10 منٹ میں ایوب کا رونا ملتا ہو, اور 10 منٹ میں محمد کا دامن ملتا ہو, بھائی کوئی چھوڑے گا؟ او میرے جواب پورا کے بھائی کوئی چھوڑے گا؟ تو چلو ہاتھ اوپر کر دو بھائی, ماشاءاللہ اسی بات پر ہاتھ اوپر کرو اور کہو انشاءاللہ. زور سے کہو انشاءاللہ, انشاءاللہ. اب بھائی ہر آدمی کہے, ماں بہن دل میں کہے, کہو انشاءاللہ. کل کی فجر سے لے کر انشاءاللہ موت کی شام تک انشاءاللہ میری ایک بھی نماز قضا نہیں ہوگی. وعدہ پکا نا؟ کہو نا وعدہ. ہاتھ دکھتا ہوگا نیچے رکھ دو ہاتھ, اب کہو وعدہ. بالکل پکا, بالکل پکا. کس کے مہینے میں؟ کس کا مہینہ ہے؟ جھوٹ نہیں بولنا. اس لیے کہ میرے دوستوں کوئی بھی واقعہ ہو جاتا اس کی وجہ سے مہینہ پیارا ہو جاتا. ہو جاتا کہ نہیں ہو جاتا؟ ورنہ دن تو سب برابر, رات تو سب برابر, لیکن رمضان آوے تو تراویح روزہ ہے کہ نہیں, شعبان آوے تو نبی کہے میرا مہینہ آ گیا, رمضان آوے تو اللہ کہے میرا مہینہ آ گیا. تو میں کہتا ہوں ربیع الاخر آیا, پیرانے پیر کا مہینہ آ گیا. پیرانے پیر پر بھی بہت کچھ بولنا تھا, اس لیے بولنا تھا کہ ان کے تو وصال کا مہینہ ہے, لیکن اب تو میرے دوستوں میں بھی تھک گیا, اس لیے میں بھی ترک سر سے چلتا چلاتا آیا ہوں. میں بھی کافی تھکا ہوں, اور مولانا حبیب صاحب کل بھی انکم ٹیکس آفیسر کی طرح نچوڑنے والے ہیں. ہاتھ تو نچوڑا کل بھی نچوڑیں گے, لیکن خیر یہ نچوڑتے نا مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے. اس لیے اچھا لگتا ہے کہ میرے دوستوں ایک ہی وقت میں اتنے سارے لوگ اگر ایمان کی بات کو سن لے تو میں سمجھتا ہوں میرے دوستوں کوئی ایک اللہ کا ولی اس میں بیٹھا ہوگا, اس کے صدقے میں اللہ ہم سب کے گناہ کو معاف کر دے گا, میں کرے گا نا انشاءاللہ. تو اب باقی باتیں, بہت ساری باتیں رہ گئی. حضرت باعث بستانی کے کتنے 20 سوال جواب. اور ایک بات اور بھی بتاؤں, آج تو میں نے آپ کو ایک درود دیا, کتنا پڑھو گے, کتنی مرتبہ کل سناؤ گے نا, اور ثواب کتنا ملے گا؟ کل میں آپ کو جو چیز دینے والا ہوں نا, کل جو چیز دینے والا ہوں, اس لیے کل دینے والا ہوں, اس کے بعد میں عمرے میں جانے والا ہوں. میں دعا کرو اللہ میرے عمرے کو قبول فرمائے. اور میں نے سورت میں بھی کہا, ڈبوئی میں بھی کہا, بروڈا میں بھی کہا, آج آپ لوگوں کو بھی کہتا ہوں, کل پھر کہوں گا, برا نہیں ماننا, اس لیے کہ ہر آدمی کو مرنا ہے. آپ لوگ دعا کرو اگر میری زندگی کے دن ختم ہو گئے, میں وہ تو مرنا ہی مرنا ہے سب کو. اگر میری زندگی, بھائی موت کی تمنا کرنا جائز نہیں, اگر جائز ہوتا تو ہم مدینے میں مرنے کی تمنا کرتے, میں کرتے کہ نہیں کرتے. لیکن میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ جب بھی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ میرے لیے یہ ضرور دعا مانگنا, اگر میری زندگی کے دن ختم ہو گئے تو اللہ بلا رہا ہے واپس نہ بھیجے, اور اللہ بلا رہا ہے اسی مٹی میں اللہ نصیب کرے, اللہ سب کو مدینے پاک کی موت نصیب فرمائے. اور اگر میری زندگی کے دن باقی ہے, بھائی زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں, زندگی کے دن باقی ہے, اللہ پھر سلامتی کے ساتھ بھیجے, پھر دین کی خدمت میں لگائے, لیکن جب آخری وقت آئے اللہ ہم سب کو مدینہ بلا لے. بھائی کہو بھائی مریں گے انشاءاللہ, نیت کرو اللہ کے دربار میں, کوئی مشکل ہے, نیت کرو مروں گا تو مدینے کی مٹی میں مروں گا انشاءاللہ. اس لیے کہ میرے نبی نے فرمایا سب سے پہلے میں اس کی سفارش کروں گا جن کی قبر مدینہ میں ہوگی. تو بھائی انشاءاللہ کہو بھائی انشاءاللہ. تو بھائی آئندہ کل ہماری پھر ملاقات ہوگی. کہاں ملاقات ہوگی؟ مولانا حبیب صاحب نے آپ کو ایڈریس بتا دیا, میں بھی انشاءاللہ پوری پہنچنے کی جلدی کوشش کروں گا. آپ لوگ بھی جلدی آؤ گے نا, جلدی آؤ گے نا. اس لیے مجمع کو میں دیکھتا ہوں, لیکن یہ مجمع کب آیا ہو احمد آباد میں آتا ہوں نا تو میں بالکل سمجھ لیتا ہوں, پہلے دکان, پھر مکان, پھر آرام, پھر طعام, پھر پان, آخر میں بیان. سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ میرا نمبر تو کون سے نمبر پہ آتا ہے؟ ایسا مت کرو بھائی, آ جاؤ گے, جلدی آ جاؤ گے انشاءاللہ. چلو ماشاء اللہ تعالیٰ. ہاں پھر ایک وعدہ کرو بھائی, سب نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. اور میں یہ کہہ رہا تھا, میں نے آپ کو ایک درود بتایا, پڑھو گے ایک مرتبہ, ثواب کتنا؟ کل میں بہت انوکھی چیز دینے والا. مولانا حبیب تو وہ تو کہتا تھا آج ہی دے دے. میں نے کہا بھائی میں تو کاروباری آدمی ہوں,
मैं कौन सा आदमी हूँ? आज सब दे दूंगा तो कल कोई बुलाएगा? इसलिए मैंने एक बहुत अच्छी चीज़ छुपा के रखा हूँ जो कल देने वाला हूँ। क्या देने वाला हूँ बता दूँ? एक ऐसी चीज़ देने वाला हूँ मेरे दोस्तों, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा को दिया था। और किसको दिया था? अपनी बेटी फातिमा को दिया था। और क्या कहा था? बेटी फातिमा ये पढ़ ले। बेटी फातिमा को दिया और कहा ये पढ़ ले। बेटी फातिमा ने पढ़ा, अली ने पढ़ा, हाँ, और बेटी फातिमा ने सबको तकसीम किया। और हमारे नबी ने क्या फरमाया? जो पढ़ेगा अल्लाह उसको दुनिया में मालदार बनाएगा, ऐसा मालदार बनाएगा कि क़यामत में अल्लाह माल का हिसाब भी नहीं लेगा। और क्या फरमाया? हमारे नबी ने ये भी कह दिया अगर मालदार नहीं बनाएगा तो अल्लाह उसके बदले में बगैर हिसाब किताब के जन्नत अता करेगा। चाहते हो तस्वीर? चाहते हो तो कम मिलेगी कल। और वो तो थोड़ी ज़्यादा छपा के लाया हूँ, ये तो कम है, वो भी इतनी ज़्यादा तो नहीं कि सबको तकसीम होगी, लेकिन इंशाल्लाह मौलाना हबीब साहब बंदोबस्त करेंगे। ऐसे मौलाना हबीब साहब को मैं देखता हूँ माशाल्लाह ऐसा मुतहर्रिक आदमी, अल्लाह ताला इनके जान माल उम्र में खूब बरकत अता फरमाए, 24 घंटे लगे रहने वाला ये आदमी। हाँ, ये तो खैर अभी मैं मौलाना हबीब साहब जो है ना, वो अभी मेरा तारुफ करवा रहे थे ना, शुरू में मेरा तारुफ करा रहे थे कि कारी साहब ऐसे। मेरे दिल में आया कि मैं बोलूँ इनको कि वो वाक़या भी तो सुनाओ कि एक रात क्या हुआ था हमारे दरमियान में। एक रात में एक अजीब मामला हुआ था। मामला ये हुआ था कि मैं जोधपुर गया था। कहाँ गया था? जोधपुर गया था। और रास्ते में जब ट्रेन वापस हो रही थी ना, तो रास्ते में कोई आबू को जाता ना, तो वहाँ मैं उतरा। हाँ भाई, वो अजीब गरीब जवानी थी। उतरा और उतरने के बाद कभी इधर टहला कभी उधर टहला। मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी था कारी फारूक, जो भी कनाडा में। तो हम आबू रोड पे इधर उधर टहलने लगे। ट्रेन वहाँ पर खड़ी हुई। हमने वो टीटी से पूछा, वो टीसी जो होता है ना, उससे हमने पूछा। उसने कहा आधा घंटा ठहरेगी, इंजन बदलेगा। तो हम लोग भी यहाँ गए, लीमू शरबत पिया मेरे साथ मेरा दोस्त। वापस आए तो ट्रेन, हाँ, मैंने कहा ये लीमू शरबत बड़ा भारी पड़ा। अब हमारा सामान भी अंदर, और एक साथी भी अंदर, टिकट भी उसके पास। अब बगैर सामान के और बगैर, अब करे तो क्या करे? इनको फ़ोन किया, मौलाना हबीब साहब को, वहाँ आबू से वहाँ पे फ़ोन किया कि ऐसे 2 भिखारी आ रहे हैं। अब मालूम नहीं अहमदाबाद कब पहुँचेंगे। अब दूसरी ट्रेन में हम पहुँचे, रात को देर में पहुँचे। उस वक्त हज़रत मौलाना हबीब साहब की खिदमत मुझे अभी भी याद है। वो बेचारे स्टेशन पर आए और हमको वहाँ से लेकर अपने मदरसे पर आए, खूब खिलाया पिलाया, रातों रात फिर हमको ट्रेन में बिठाया, सुबह पहुँचे। तो मेरे दोस्तों, ये कुछ अखलाक ऐसे होते हैं जो मोहब्बत का सबब बनते हैं। और मुसलमान तो वही होता है जो दूसरों पर रहम करे। वो करेंगे इंशाअल्लाह। ये बात मैं आम बात बता रहा हूँ मेरे दोस्तों। ये दिल में से जलन निकाल दोगे इंशाअल्लाह। हाँ, रहमत पैदा करो, अल्लाह ताला सबको रहम करने वाला बनाए। हम